For more latest updates, please subscribe our channel and press the bell icon. तुम नकाब मत किया करो, आंटी लगती हो। उस दिन अपनी कुरान क्लास में एक लड़की को दूसरी से कहते सुना, मगर मैंने उस वक़्त टोकना मुनासिब नहीं समझा। ये नई नस्ल थी, डराने धमकाने या ज़बरदस्ती करने से नहीं समझ सकते थे, उन्हें दलाइल देने पड़ते थे। और अगले दिन जब मैं क्लास में दाखिल हुई तो दलाइल मेरे पास थे। आज मैं रूटीन वर्क नहीं करवाऊंगी, आज यूं ही बस और बातें। मेरे कहने की देर थी कि क्लास में रूटीन से हटकर कुछ होने की फितरी खुशी जाग उठी। मैं और आप बहुत अरसे से वही पुराने कोटेशंस पढ़ते आए हैं नकाब के बारे में कि डायमंड बने नकाब करके, पत्थर नहीं जो हर जगह होते हैं आयाम और बेपर्दा वगैरह वगैरह। मगर हम इंसान एक ही चीज़ पढ़ पढ़ कर सुन कर उकता जाते हैं। कुछ नया चाहिए होता है जो हमें नए सिरे से मुतासिर करे। ठीक कह रही हूँ ना मैं? सबने महज सर हिलाने पर इत्तफा किया। आप में से मुझे कोई बस इतना बता दे कि वह नकाब या हिजाब क्यों करती है। मैंने सब पर नज़र दौड़ाई। सभी कुछ ना कुछ कहना चाहते थे मगर फिर चुप हो जाते, और फिर जो जवाब मिले वो ये थे। अब्बू कहते हैं दुपट्टा लेकर घर से निकलना है, मेरे दादा बहुत सख्त हैं इसलिए लेती हूँ हिजाब, मुझे अच्छा लगता है इसलिए लेती हूँ, मुझे लगता है जैसे ये मेरी हिफाजत करेगा इसलिए नकाब करती हूँ, अल्लाह का हुक्म है इसलिए लेती हूँ। बस यही जवाब सुनना था मुझे, अल्लाह का हुक्म। एक आह भरकर मैं दोबारा गोया हुई। हमारी सोसाइटी की ख़वातीन को लगता है कि पर्दा एक ऑप्शन है, मर्जी है करना है तो करो वरना ना सही। मुझे नहीं समझ आती लोग क्यों समझते हैं कि उनके पास चुनाव करने का इख्तियार है। चुनाव उन चीज़ों का किया जाता है जो आपके पास मौजूद ना हो। ये तो हुक्म है अल्लाह का, ये तो आयत है कुरान की, इसका तो नुज़ूल आपके लिए हुआ, इसके तो मुखातिब आप हैं। फिर कौन से चुनाव की बात कर रहे हैं आप? इसका मतलब तो ये हुआ ना कि आपको समझ नहीं आ रही कि अल्लाह को चुने या उसको जो आपको अपनी तरफ खींचता है, यानी कि दुनिया। जाहिर है मैम, अल्लाह का चुनाव करेंगे हम, एक लड़की ने जवाब दिया। यहीं पर आप एक बात बिल्कुल फरामोश कर देते हैं कि अल्लाह तो ऑप्शन है ही नहीं। आपने सोचा भी कैसे कि आप चुनेंगे अल्लाह को? मेरी इस बात पर सब हक्का बक्का थे, ऐसे जैसे कोई आखिरी उम्मीद भी छीन ले जाए। हाँ, मैंने सही कहा, आप अल्लाह को नहीं चुन सकते क्योंकि आपने तो उन्हें पैदा होते ही चुन लिया था। जब आप मुस्लिम घराने में पैदा हुए थे बेटा, अल्लाह तो हमेशा से आपके हैं, बस आपको पता नहीं है। आप कबूल नहीं करते इस बात को, वरना जो कबूल करता है वो तो हर हुक्म खामोशी से मानता है, बाय चांस नहीं, बाय चॉइस नहीं, बल्कि बाय हार्ट मानता है। ऑप्शन समझकर नहीं, हुक्म समझकर। आजकल नया रिवाज चला है, जिसको पर्दा करने को कहो आगे से कहते हैं हया आँख में होनी चाहिए, गलत काम तो पर्दा वाले भी करते हैं, और ऐसी बहुत सी बातें कहते हैं। तब मैं सिर्फ इतना कहती हूँ कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से ज़्यादा हयादार हैं। अल्लाह ने उन पर क्या इसलिए पर्दे का हुक्म किया कि नाउज़ु बिल्लाह अल्लाह को उनकी पारसाई पर शक था? नहीं, अल्लाह तो उनकी हिफाजत चाहते थे। जब अल्लाह ने खुद उसे हमारी हिफाजत करार दिया है तो हम कौन होते हैं कहने वाले कि आजकल तो बुर्के वालियाँ भी महफूज नहीं हैं। और अगर अल्लाह के नबी खुद आपको ये हुक्म सुनाते तब भी, क्या वाकई ही तब भी आप खुद में ये बात कहने की हिम्मत पाती? आखिरी बात पर तो पलकें भी छपकना बंद हो गई थी अक्सर की, और मैंने देखा कि दुपट्टे वालियाँ चंद ऐसी हिजाब की सूरत में अपने दुपट्टे को ओढ़ने लगी। शायद उन्हें भी अपने मौक़िफ़ का जवाब आज मिला था। मैम, जो अच्छी नकाब वालियाँ होती हैं वो भी उन लड़कियों की वजह से लोगों के तंज का शिकार होती हैं जो कि नकाब करके भी गलत कामों से बाज नहीं आती। उस लड़की को अफसोस था इस बात पर।
اللہ کہتے ہیں پاک اور ناپاک ایک نہیں ہو سکتے۔ لوگوں کی نظروں میں ان کی کیا وقت ہوتی ہے یہ مجھے نہیں پتا، مگر اللہ کی نظر میں ان کی کوئی وقت نہیں۔ وہ اچھی لڑکیوں میں بھی شمار نہیں ہوتی۔ اللہ کے ہاں اس سے بڑا نقصان ہے کوئی؟ وہ پردہ اللہ کے لیے نہیں بلکہ اپنے کالے کاموں کو چھپانے کے لیے کرتی ہیں، اور کبھی نہ کبھی ان سے پردہ چھین لیا جاتا ہے۔ ویسے کتنی دلچسپ بات ہے نا کہ پردہ کو ہماری پارسائی کی نشانی سمجھتے ہیں اور داڑھی کو شرافت کی۔ اسی طرح اللہ اپنی پسند کی چیزوں کی عزت کرواتے ہیں ہر جگہ۔ میں مسکرا دی، اور بندہ آنکھوں کا کیا کرے جو ظاہر ہو رہی ہوتی ہے؟ کوئی خود سے ہی بڑبڑائی تھی۔ غض بصر پڑھا ہوا ہے نا ہم نے، اس کا کیا مطلب تھا؟ یہی کہ ان چیزوں کو نہ دیکھیں جو دل کو بیمار کر دے۔ اللہ نے پہلی نظر کی حفاظت کا کہا، پھر پردے کا کہا۔ بھلا کیوں؟ کیونکہ جب آپ نگاہ کے مالک بنیں گے ساتھ ہی آپ دل کے بھی مالک بن جائیں گے، تب فرق پڑے گا کہ کس کو کیسی لگ رہی ہوں۔ آپ کو چناؤ کرنا تھا نا، آپ دل کا چناؤ کریں، کیونکہ دل کو غلط باتیں کھٹکتی رہتی ہیں۔ آپ کو صرف یہ چیز یاد رہے گی کہ اللہ کو بڑی اچھی لگ رہی ہوں۔ پھر امی ابو نقاب کا کہیں یا دادا، آپ صرف اللہ کے لیے کریں گے۔ آپ اگر ایک دفعہ نقاب سے ملنے والی عزت کو محسوس کر لیں، یہ آپ کی محبوب ترین شے بن جائے گی۔ پھر نہ آپ لمبے ناخن رکھیں گی، نہ خوشبو لگائیں گی، نہ ہی خوشبو لگا کر باہر جائیں گی، نہ حجاب کر کے اندر سے ماتھے پر تھوڑے سے بال باہر نکالیں گی۔ میں آپ کو اپنی طرف کی ایک بات بتاؤں تو میں نے بھی حجاب اور نقاب اس لیے شروع کیا تھا کہ ہمارے خاندان میں یہی دستور تھا، سب چھوٹی عمر سے شروع کر دیتے تھے، مگر پھر اصل مقصد سمجھ آنے لگا وقت کے ساتھ ساتھ، پھر ہر وقت پردہ میں رہنا شروع کیا۔ بہت سی اور لڑکیوں کی طرح مجھے بھی لوگوں کی باتوں کی عادت ہو گئی، جیسا کہ آج مت کرو پارٹی ہے، آج خیر ہے، تمہیں گرمی نہیں لگ رہی، تمہیں سانس ٹھیک نہیں آتا، تمہارا دم نہیں گھٹتا۔ یہ خود کو بڑی پارسا سمجھتی ہے، اور ایسے بہت سے جملے، مگر مجھے صرف اتنا پتا تھا یہ سب کہ وہ خود کو تعویلیں دیتے تھے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ جب جہاں جہاں انسان خود کو تعویل دے، اسے سمجھ جانا چاہیے کہ وہ غلط ہے۔ اور ایک دن ایک شادی میں آئی ہوئی عورت نے مجھ سے کہا، آپ نے شرعی پردہ کب سے شروع کیا؟ تب میری دنیا کچھ دیر کے لیے رک گئی تھی۔ میں نے انہیں کہا بھی کہ میں شرعی پردہ تو نہیں کرتی، مگر میری بات کا انہوں نے اثر نہیں لیا۔ اس دن مجھے لگا کہ جس مقام کے لیے، جس عزت کے لیے محنت کی تھی، گرمی برداشت کی تھی، طنز برداشت کیے تھے، وہ مقام مل ہی گیا۔ پردے کی دھاک اتنی لے کر کہ اگر میں آپ میں سے کسی کو بلا کر اس کے نقاب کر دوں، آپ اسے کھولنے کی ہمت خود میں نہیں پائیں گے۔ اور اگر میں نے پھر سے سب کو دیکھا، سب سننا چاہتی تھی بات کو، سب اپنانے کو تیار بیٹھی تھی۔ اگر میں یہ کہوں کہ آپ کعبہ کے آگے نعوذ باللہ پینٹ شرٹ پہن کر اور بال کھول کر چلی جائیں، آپ کی ٹانگیں کانپنے لگیں گی۔ پر کیوں؟ وہاں اللہ سامنے ہوتا ہے میم، ایک کانپتی آواز سنائی دی۔ اور بیٹا، جس دن آپ کو یقین آ گیا نا کہ اللہ تو ہر جگہ دیکھ رہا ہے، اس دن آپ اللہ سے بھاگ کر کہیں نہیں جا سکیں گی، ورنہ بھی چاہیں گی تو آگے تب بھی اللہ ہی ہوں گے، ہر طرف ہر جگہ۔ اس دن آپ کو بنا کوئی چون چرا کیے بس حکم کے آگے سر جھکانا پڑے گا۔ وہ سب ابھی تک گمسم بیٹھی تھی اور میں باہر آ گئی۔ اللہ سب کو توفیق دے، آمین۔ اس لمحہ دل سے دعا نکلی۔